दोस्तों, भारत में एक पुलिस वाली औरत के साथ कुरान मजीद का एक ऐसा मौजज़ा हुआ जिसमें तमाम लोगों के रोंगटे खड़े कर दिए। अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत के साथ ऐसा क्या किया? वहाँ पे मौजूद तमाम लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। सोचने लगा कि ये कैसे मुमकिन है? ये कैसे हो सकता है? दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, पुलिस वाली औरत मुसलमानों से इंतहाई नफ़रत किया करती थी। ये मुसलमानों को देखना भी गवारा ना किया करती थी। अगर किसी वजह से मुसलमानों को गिरफ्तार करना भी होता तो घर वापस आकर गिरफ्तार करने वाली हाथों को कई बार धोती थी। ये मुसलमानों को हसूद समझती थी। उसके वालिदैन ने उसको कई बार मुसलमानों से दूर रहने को कहा। मुसलमानों के खिलाफ उसके अंदर इंतहाई बुग़्ज़ था। ये कहते हैं कि ये उन्हें कोई रोक नहीं सकता। जो खुशी और तकलीफ़ अल्लाह तबारक व तआला ने जिस किसी इंसान की ज़िंदगी में लिख दी हो, उसे उस परेशानी से ज़रूर सामना करना पड़ता है। बाज़ औक़ात यही परेशानी इंसान की ज़िंदगी बदल देती है। फिर इंसान सोचता है, यही तकलीफ़ें हैं जिसने मुझे जीने का अंदाज़ बताया। ऐसा ही उस हिंदू पुलिस वाली के साथ हुआ, जिसे देखने वालों को हैरान व परेशान कर दिया। ये वाक़या राजस्थान के ज़िले जयपुर में पेश आया, जहाँ एक हिंदू औरत पुलिस इंस्पेक्टर के तौर पर फ़राइज़ अंजाम दे रही थी। उस औरत का शौहर भारत के एक बहुत बड़े बिज़नेसमैन था। वो मसालों का कारोबार किया करता था। उसका कारोबार पूरा अरब ममालिक में था। एक दिन वो औरत एक शख्स को चोरी के इल्ज़ाम में पकड़ के ले आई। वो इंतहाई नेक, पाक दामन और अच्छे अखलाक का मालिक था। वो औरत उस शख्स को देखकर इंतहाई मुतासिर हुई। उस शख्स ने उस औरत को कुरान पाक का एक टुकड़ा दिया और उस औरत से कहने लगा कि अगर तुम्हें किसी बीमारी का सामना करना पड़े तो इन अल्फाज़ों को पढ़ना और पानी में दम करके पिला देना। ये पुलिस वाली औरत उसकी बातें सुनकर दिल ही दिल में उसे बुरा भला कहने लगी। औरत ना चाहते हुए उस टुकड़े को अलमारी में रख लिया। बाबा जी पुलिस इंस्पेक्टर चले गए। पुलिस के वाले के दिल में ख़्याल आया कि मैं उसे याद करके आज़माती हूँ और देखती हूँ कि उस शख्स की बातों में कितना सच्चाई है। लिहाजा पुलिस वाली औरत ने इंटरनेट की मदद से उस सूरह को चंद दिनों में सीख लिया। एक दिन जब उसने तर्जुमा के साथ पढ़ा तो उसकी आंखों में आंसू जारी हो गए। ये किस कदर उम्दा कलाम है जो दिलों को नर्म कर देता है। उस औरत को यकीन हो गया कि यकीनन इस सूरत में कोई जादू है। वो कुछ अरसों के बाद एक दिन उसके छोटे बच्चे को खतरनाक जहरीले सांप ने काट लिया। अपने बच्चे की हालत को देखकर वो तड़पने लगी। उसको डॉक्टर के पास ले जाया गया तो डॉक्टर ने कहा कि जहर पूरे जिस्म में दाखिल हो चुका है, लिहाजा तुम्हारे बच्चे की बचने की कोई उम्मीद नहीं है। हम तुम्हारे बच्चे के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। तुम्हारा ये बच्चा कुछ ही घंटों का मेहमान है। माँ का रो रो कर बुरा हाल हो चुका था कि एक तरफ उसका शौहर जो बुतों से मदद मांग रहा था, उसके आगे दुआएं कर रहा था। ये देखकर वो औरत परेशान हो गई तो उसे याद आया कि उस शख्स ने कहा था कि इस सूरत को जिस मरीज़ के लिए पढ़ा जाए या पानी में दम करके पिलाया जाए तो वो चंद सेकंड में ही ठीक हो जाएगा। उसने बताया था कि सूरत में हर बीमारी की शिफा है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत को ईमान की तरफ लाना चाहता था। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके दिल में इस्लाम के लिए मोहब्बत पैदा करनी थी। जब उस औरत ने सूरत को पढ़कर सांप के कटे हुए जख्म पर दम किया तो दम करते ही उसका लड़का उठकर बैठ गया। वो ऐसे खड़ा हो गया जैसे किसी सांप ने काटा ही ना हो। अब उस औरत का शौहर ये मामला देखकर उसके पास दौड़ता हुआ आया और कहने लगा, डॉक्टर हमारे बच्चे को ठीक ना कर सके तो तुमने ऐसा कौन सा अमाल किया जो ये बच्चा ठीक हो गया? उसकी बीवी ने कहा, कुछ भी नहीं, बस एक सूरत है जो हर बीमारी को ठीक कर देती है। वो सूरत मुझे याद थी। मैंने उसे पढ़कर बच्चे पर दम किया तो उस पानी को पिलाया तो देखो हमारा बच्चा हमारी आंखों के सामने ठीक हो गया। अब उसका शौहर खुशी होने के बजाय उससे नाराज़ हो गया।
غصے کی حالت میں اپنی بیوی کو برا بھلا کہنے لگا۔ اس کے شوہر کو اسلام سے سخت نفرت تھا۔ اس کی بیوی کی باتیں سن کر اسے اپنی بیوی سے نفرت ہو گئی اور اپنی بیوی کو کہنے لگی کہ میں نے اگر دوبارہ تمہارے منہ سے یہ صورت سنی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس صورت کا معجزہ دیکھ کر اس عورت کے دل کی دنیا ہی بدل گئی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی کس طرح سے مدد کی، یہ بھی بڑا ہی ایمان افروز واقعہ ہے۔ جب اس کا شوہر پریشانی کی وجہ سے چہل قدمی کر رہا تھا، وہی زہریلا سانپ پھر سے آ گیا جس سانپ نے اس کے بچے کو کاٹا تھا۔ یہ بچہ ماں کی یقین کی وجہ سے ٹھیک ہو گیا۔ اب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس نے اس آدمی کو کاٹ لیا، جس کی وجہ سے وہ آدمی دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس کے بعد عورت نے پولیس کی نوکری کو پھر آباد کر دیا اور شوہر کے کاروبار کو سنبھالنے لگی۔ کاروبار کا تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے 1 سال کے اندر اس عورت کا سارا کاروبار تباہ و برباد ہو گیا۔ عورت کی فیکٹری اور گھر نیلام ہو گیا۔ نوبت فاقوں تک آ پہنچی۔ وہ عورت انتہائی پریشان رہنے لگی اور اپنے دل میں سوچا کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتی ہوں، ہو سکتا ہے میری تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں اور میرے مال میں برکت ہو جائے۔ اب اس عورت نے دن رات سورت کی تلاوت کرنا شروع کر دی۔ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے سورت کی تلاوت کرتے رہتے۔ اس کو اس سورت پر یقین تھا، اس کے گھر کے حالات بدل جائیں گے۔ دوستو، جب کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو دعائیں کو رد نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا، اس پر اپنے خزانوں کی منہ کو کھول دیتا ہے۔ 7 دنوں کے اندر اس عورت کو خوشخبری مل گئی کہ اس کے کاروبار کو سنبھالنے کے لیے اس کے شوہر کا دوست آ رہا ہے، جو امریکہ میں اس کا پارٹنر تھا۔ اس عورت کے پاس آ کر کہنے لگا، آپ فکر نہ کریں، وہ میرے بھائی کی طرح تھا، میں آپ لوگوں کی مدد ضرور کروں گا، آپ کی تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ اس آدمی نے اس عورت کا کاروبار سنبھالا اور دیکھتے ہی اس کے حالات پہلے کی طرح ہو گئے۔ ایک دن وہ عورت سورت کی تلاوت کر رہی تھی، اس آیات کو پڑھ رہی تھی، اتنے میں اس کے شوہر کا دوست آ گیا اور کہنے لگا کہ آپ یہ منتر ہر وقت پڑھتی رہتی ہو۔ اس نے بتایا یہ منتر نہیں بلکہ مسلمانوں کی قرآن مجید کی ایک سورت ہے۔ پھر اس نے بتایا کہ اس سورت کی وجہ سے کس طرح سے اس کا بیٹا ٹھیک ہوا۔ اس کے شوہر کا دوست کہنے لگا کہ آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی؟ جس قرآن مجید کی ایک سورت میں اتنی برکت ہے تو پورے قرآن مجید میں کس طرح عافیت ہوگی؟ چنانچہ اس عورت نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ پھر اس آدمی نے قرآن مجید کو سرچ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے اس قرآن مجید پر بہت ہی زیادہ ریسرچ کیا، اس نے قرآن مجید پر بہت ہی زیادہ تحقیق کی۔ چنانچہ کچھ مہینوں کے بعد وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ پھر ان دونوں نے شادی کر لی اور ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگی۔ دوستو، قرآن مجید کی وہ سورت جو عورت پڑھتی تھی اس کا نام سورۃ الفاتحہ ہے۔ یہ سورہ فاتحہ کی بڑی فضیلت ہے جس کی وجہ سے اس کی زندگی بدل گئی۔ دوستو، سورہ فاتحہ کی بے شمار فضیلت ہے۔ وہ بے نقاب قاری قرآن تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا آپ اسے پسند فرماتے ہیں جو میں تمہیں ایک سورت سکھاؤں؟ تجھ جیسی سورت تورات، انجیل، زبور میں بھی نازل نہیں ہوا۔ وہ بے نقاب نے کہا، جی اللہ کے رسول، ہمیں سکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نماز میں کس طرح قرات کرتے ہو؟ وہ بے نقاب نے کہا، سورۃ الفاتحہ۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی قرآن پاک کی عظیم سورت ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، سورہ فاتحہ میں میرے اور بندے کے درمیان 2 حصوں میں تقسیم کی گئی ہے، آدھا حصہ میرے لیے اور آدھا حصہ میرے بندوں کے لیے۔ سورہ فاتحہ نماز میں پڑھنا فرض ہے، اس کے بنا نماز نہیں ہوتی۔ اس سورت کا نام سورہ شفا بھی ہے، لہٰذا بچھو یا سانپ وغیرہ نے کاٹ لیا ہو تو سورہ فاتحہ کو پورے یقین اور خلوص دلوں کے ساتھ پڑھ کر اس پر دم کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً ہی شفا کر دیتا ہے۔ اس بات کا ذکر حدیث میں بھی ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ ہم سب کا حافظ و نگہبان۔